अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में कुछ अहम सवालात हैं जिनके हम जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे और उन सवालात में मुख्तसरन आपको कुछ तफसील बताता हूं। आपको उससे फिर अंदाज़ा भी हो जाएगा कि आज के प्रोग्राम में बात क्या होने जा रही है और किनसे बात होने जा रही है। सबसे पहले तो यह कि पंजाब में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और नून लीग में क्या कोई इत्तेहाद हो पाएगा। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी किस बयानिए के साथ इंतखाबात में जाएगी, वोट बैंक कितना तगड़ा है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी क्या अब इट्स हेयर टू स्टे या इसका सर्वाइवल भी बिल्कुल उसी तरह ही है या इसकी जो लाइफ है वो भी उसी तरह ही है जिस तरह पीएसपी की थी, पाक सरजमीन पार्टी की, जिसको बनाया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने और फिर मुस्तफ़ा कमाल साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान में शामिल हो गए। अब लेवल प्लेइंग फील्ड की भी बात होगी कि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात आजकल हर तरफ ही हो रही है। पीएमएलएन लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करती रही, फिर अब पीपल्स पार्टी भी बात कर रही है, पीटीआई बिल्कुल बात कर रही है, 2022 से बात कर रही है कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए और इंतखाबात की बात कर रही है। तो ये वो सवालात हैं कि जिनका जवाब हम आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे और हमें ज्वाइन किया रहनुमा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जनाब फयाजुल हसन चौहान साहब ने। चौहान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। चौहान साहब, आजकल माशाल्लाह बड़ा गर्म मिजाज चल रहा है आपका, खैरियत तो है? किसी ना किसी से आपकी कोई ना कोई हल्की फुल्की जो है वो बहस चलती रहती है। मैंने पिछले 5 महीने में गिन के 235 जनाब टॉक शोज के 5 महीनों में, अल्लाह पाक के करम से एक इवेंट के अलावा जिसकी वजह से आपने क्वेश्चन पूछा है, ये चिट चैट की है, किसी एक के साथ भी जो है वो अल्लाह पाक के करम से कोई ऐसी बात नहीं हुई। ठीक है, चल। लेकिन उस दिन जो आपसे सवाल पूछा गया था, उस सवाल को तो खैर एक सियासतदान से तो वो सवाल पूछा जाएगा ही, इसलिए भी वो सवाल पूछा जाएगा कि देखें पार्टीज में हर तरह का ओपिनियन होता है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी होता है, और अगर किसी पार्टी में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है तो जैसा कि आप खुद भी कई मरतबा कह चुके हैं कि जी ये वो पार्टी है कि जिसमें ऐसा नहीं है कि वन मैन शो है, हर किसी को अपनी बात कहने की इजाज़त है। तो आपकी पार्टी में भी अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है या कहीं पर कुछ किसी की गुफ्तगू सुनकर लगता है कि जी नहीं आप लोग कुछ कहते हैं जी पीएमएलएन के साथ चला जाए, कुछ कहते हैं नहीं जी हमने उनके साथ नहीं, हमने अपना मामला लेके चलना है, तो इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। और ये सवाल बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। अली मुमताज भाई, आप माशाल्लाह इतने डिसेंट, इतने जीनियस, इतने खूबसूरत एंकर हैं, आपने चीज को समझा ही नहीं। और भाई मैंने इस इशू के ऊपर तो जो है ना उनसे जनाब एंकर पर्सन जो थे उनके साथ मैंने बहस की नहीं। मेरा इशू ये था कि वो उनके साथ पिछले 5 साल में मेरी कम से कम 7-8 दफा ऑन एयर उनके शो में और कम से कम 8-10 दफा ऑफ एयर जब वो टाइम लेने के लिए फोन करते थी या मुझसे डिबेट करती थी फोन पे, मैं उन्हें समझाता था कि यार कुछ एटिकेट्स होते हैं टॉक शो के, जैसा आप अभी कर रहे हैं ना कि सवाल आप जितना मर्जी सख्त पूछें, 2 मिनट का सवाल पूछें, 3 मिनट का सवाल पूछें, लेकिन पार्टिसिपेंट को 1.5 से 2 मिनट का जवाब देने का राइट हासिल है। बिल्कुल, कई दफा मेरी इनके साथ मुंह मारी ऑन एयर हो चुकी है, इस चैनल में भी जिस चैनल में वो काम कर रही हैं और उससे पिछले चैनल में भी और उससे पिछले चैनल में भी। मेरा असल इशू ये था कि वो आप शो का क्लिप प्रोग्राम के बाद देखिएगा, 3.5-4 मिनट का इंतहाई नेगेटिव और जहरीला प्रोपेगेंडा पार्टी और मेरी पर्सनैलिटी के खिलाफ किया। मैं खामोशी से सुना, उसके बाद जवाब शुरू किया। 19वां सेकंड अभी पूरा नहीं हुआ था, 19वां, तीसरी दफा फिर कहूंगा जब आप देखेंगे ना वो क्लिप, 19वां सेकंड अपनी आदत से मजबूर होकर उन्होंने टोक दिया। ये आदत पुरानी है उनकी। मुझे कोई शौक नहीं है शो करने के, मीडिया में आके जनाब अपनी जनाब शक्ल दिखाने के। मेरा असूल है कि भाई हम एक पॉजिटिव तरीके से शोज को लेकर चलो, लोगों की जहनों की आबियारी हो, सवाल के बाद जवाब अच्छे तरीके से आए। अवाम फैसला करेंगी कि जवाब देने वाला गलत है या सवाल पूछने वाला गलत है या दोनों ठीक है या क्या इशू है। लेकिन ये तो नहीं है कि आप अपने सेट एजेंडे के तहत आप इंतहाई दूसरे की इज्जत को उछालें और तार करें। जब वो जवाब देने लगे तो आप जान के उसको बोलने ना दो ताकि वो अपनी पोजीशन क्लियर ना कर सके। मेरा इशू ये था, मेरी बला से मैं तो कहता हूं आप गाली दो, आप मैं तो मजाक में कहता हूं एंकर्स को, जितने सारे दोस्त हैं मेरे, कि भाई मुझे मेरी तरफ से इजाजत है, सवाल में आप मेरी जात को गाली दो, मेरी पार्टी को दो, मेरे धड़े को दो, लेकिन भाईजान 1.5 से 2 मिनट जवाब भी सुन लो। बिल्कुल ठीक है। तो चौहान साहब, आपकी पार्टी में अब आजकल क्या चल रहा है, क्या राय पाई जाती है? नून के साथ जाना है
یا آپ کی پارٹی اپنا بیانیہ لے کر چلے گی اور اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ پی ایم ایل این کے ساتھ نہیں کرے گی؟ اصل میں علی بھائی ہم ہیں پولیٹیکل پارٹی. ہم نہ تو دہشت گرد ہیں، سیاسی دہشت گرد، نہ ہم سیاسی ایکسٹریمسٹ ہیں، نہ ہم سیاسی انتہا پسند ہیں. جس طرح ہم نے پچھلی پارٹی میں 17 سال گزارے، وہاں پہ تو ہر چیز کے اوپر ٹریننگ ایسی ہوتی تھی کہ بس آپ ہی آپ ہو اور آپ کی لیڈرشپ ہی لیڈرشپ ہے، باقی سارے کے سارے نکمے، نکھٹو، نا اہل، گناہگار، بدکار، بدکردار، سیاکار، خطاکار، باقی سارے. ہم یہ نہیں سوچتے. ہم ایک سیاسی جماعت ہے. 4 مفاد ہوتے ہیں علی بھائی سیاست کرتے ہوئے. 4 مفاد: ذاتی مفاد سیاستدان کا، پارٹی کا مفاد، ریاست کا مفاد، عوام کا مفاد. یہ 4 مفاد. ان 4 مفاد کے لیے اگر کوئی جھک نہیں سکتا، اگر کوئی اٹھ نہیں سکتا، اگر کوئی بیٹھ نہیں سکتا، وہ سیاستدان ہی نہیں ہے. تو بھائی ہم ہیں سیاستدان. ہم ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بیٹھیں گے ان 4 مفادات کے لیے. جہاں ریاست کا مفاد آئے گا، جہاں ملک کا مفاد آئے گا، جہاں عوام کا مفاد آئے گا، جہاں پارٹی کا مفاد آئے گا، جہاں پہ انڈیویجولی ہمارا اپنے حلقے کی سطح پہ، اپنے شہر کی سطح پہ اپنا ذاتی مفاد آئے گا، ہم بھائی جان ہر قسم کی ایکٹیویٹی کرنے کو تیار ہیں. پہلی چیز. دوسری چیز، ابھی وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں کلیئر ہوں گی. آپ کی لوکل ایڈجسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے، آپ کی پورے صوبے لیول پہ بھی ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، آپ کی پاکستان لیول پہ بھی ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، پیپلز پارٹی سے بھی ہو سکتی ہے، نون لیگ سے بھی ہو سکتی ہے. یہ تو وقت آنے پہ ساری چیزیں ہوں گی. ٹھیک ہے، لیکن کیا یہ تو آپ کو معلوم ہے نا، I'm sure آپ کو معلوم ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کو لے کر پی ایم ایل این کیا کہتی رہی ہے، ان کا پوائنٹ آف ویو کیا تھا. آپ بلکہ خود رسپونڈ کرتے رہے ہیں اس پر کہ جب جہانگیر خان ترین صاحب کو چینی چور کہا جاتا تھا، اور اس حد تک چلے گئے کہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ برطانیہ میں عابد شیر علی صاحب جو سپوزڈلی گھر تھا جہانگیر خان ترین صاحب کا لندن میں، اس کے باہر بھی کھڑے ہو کر جا کر ویڈیو بناتے رہے ہیں کہ جی یہ ہے گھر چینی چور کا. تو اور جو پی ایم ایل این کو لے کر آپ کی پارٹی کی اکثریت لوگوں کی رائے رہی ہے وہ یہی ہے کہ جی چور ہیں، ملک کو لوٹ لیا، پیسہ سارا ملک سے باہر لے گئے. ایون فیلڈ کی بات ہوتی رہی، العزیزیہ کی بات ہوتی رہی. تو کیا آپ اس پوائنٹ آف ویو کو لے کر آپ کا ذہن کلیئر ہے؟ یا دیکھیں سیاست کے اندر نا، اگر آپ یہ چیزیں دیکھیں تو بینظیر بھٹو صاحبہ کو نواز شریف صاحب کیا کہتے رہے، نواز شریف صاحب کو بینظیر بھٹو صاحبہ کیا کہتے رہے، شیخ رشید صاحب چیئرمین تحریک انصاف کو کیا کہتے رہے، چیئرمین تحریک انصاف شیخ رشید صاحب کو کیا کہتے رہے، ہر پولیٹیکل پارٹی دوسری پولیٹیکل پارٹی کو کیا کہتی رہی. یہ اگر چیزیں دیکھیں نا، میں نے کہا سیاست کے اندر ہر چیز پاسبل ہوتی ہے. پرانی چیزیں بھلا کے آگے کی طرف چلا جاتا ہے. اب آپ نے کہا چینی چور، او بھائی جان چینی کا اگر ایز اے مینوفیکچرر، ایز اے انڈسٹریلسٹ، ایز اے شوگر مل آنر جو 15% اگر حصہ جہانگیر ترین صاحب کا ہے، تو بھائی جی 35 سے 40% حصہ شریف خاندان کا ہے. 35 سے 40% زرداری صاحب کی جناب شوگر مل ہے. تو آپ اکیلے جہانگیر ترین صاحب کو مورد الزام کسی ایشو پہ بٹھائیں، ایک لمبی بحث ہے، اس پہ بھی میں ڈیبیٹ کر سکتا ہوں کہ جہانگیر ترین صاحب کا کیا کیا رول، اور اسپیشلی پازیٹیو رول پاکستان میں شوگر کے فیلڈ میں اور گنے کے کاشتکاروں کے حوالے سے جو رحمت کا فرشتہ جہانگیر ترین صاحب کی صورت میں موجود ہے. باقی تو سارے زحمت کا فرشتہ ہیں. آپ چلے جائیں زرداری صاحب کی جناب شوگر ملوں کے اربوں روپے، کئی 100 ارب روپے کاشتکاروں کے بقایا ہیں. آپ شریف خاندان کی جناب شوگر ملوں کے آپ انویسٹیگیشن کر لیں، کئی 100 ارب روپے بقایا ہیں. جہانگیر ترین صاحب کی شوگر مل کا ایک آنا آپ کو بقایا نہیں ملے گا ہر سال، ایک آنا. اچھا باقی اگر مارکیٹ کے اندر 180 ریٹ ہے، 210 روپے جناب بند ریٹ ہے، جہانگیر ترین صاحب 10 روپے مہنگی خریدیں گے، لیکن 1-4 آنے کا بھی بقایا جات آؤٹ اسٹینڈنگ ان کے نہیں ہوں گے ہر سال کے. یہ شوگر کین کمشنر ہماری کیبنٹ کے اندر رپورٹ پیش کرتے رہے، ہم وہ جانتے ہیں. تو جناب پازیٹیو چیزیں اگر میں بتاؤں کہ شوگر کی فیلڈ کے اندر جہانگیر ترین صاحب کی، تو آپ حیران رہ جائیں گے. لیکن بہرحال یہ پرانی چیزیں ہیں. چودھری صاحب کا کیا رول ہے پارٹی میں؟ اون چودھری صاحب کا پارٹی میں کیا رول ہے؟ اون چودھری صاحب چیف آرگنائزر ہے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ. مریم نواز صاحبہ کی طرح جس طرح وہ اپنی پارٹی کی ہے؟ ہاں پتہ وہ چیف آرگنائزر ہے. یعنی کہ جیسے کہ مریم نواز صاحبہ کا جو ان کی پارٹی میں عہدہ ہے، جو ان کا سٹیٹس ہے، وہی اون چودھری صاحب کا ہے. نہیں دیکھو، مریم نواز صاحبہ کا تو ایشو یہ ہے کہ وہ تو پورا خاندان ہے. نواز شریف صاحب کا خاندان ہے، اس کا نام نون لیگ ہے.
उनकी लीडरशिप का नाम नून लीग की लीडरशिप है, उसमें तो वो नून लीग के जो हेड है उनकी बेटी की हैसियत से उनके इख्तियारात और उनके मामलात तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है ना, उनके घर की खेती है ना, उनके घर की जनाब पैदावार है पूरी पार्टी। इधर ऐसी चीज नहीं है, इधर पार्टी के अंदर ठीक। लेकिन और चौधरी साहब का जो रोल रहा है, आपकी एक पॉलिटिकल स्ट्रगल है फयाजुल हसन चौहान साहब, इलेक्शन कंटेस्ट करना कोई हर किसी के बस की बात नहीं है, ना ही कोई बच्चों का खेल है, बड़ी मेहनत बड़ा खर्चा उस पर होता है, फिर लोगों को लेकर चलना पड़ता है जिन्होंने आपको वोट दिया होता है, उनके दुख सुख हर चीज में उनका साथ देना होता है, नहीं दें तो अगली मरतबा इलेक्ट नहीं होंगे। तो ओन चौधरी साहब की तो हिस्ट्री ये रही है कि वो चेयरमैन पीटीआई के साथ रहे इक़्तिदार में आने से पहले, उनके खादमीन में से एक थे और उनके साथ हर वक्त रहते थे और यही उनकी क्वालिफिकेशन थी। और जब उनको अपने से अलहदा किया गया तो उसके बाद से वो बिफर गए और अब वो फिर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में आ गए। और अभी भी लगता है कि जिस तरह, और फिर लोगों का ये कहना है कि शायद वो एक अपॉर्चुनिस्ट हैं कि जहां उनको मौका मिलता है वो उस तरफ निकल जाते हैं। तो क्या आप ऐसे शख्स का समझते हैं कि आपकी पार्टी के लिए एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं, या खतरे की घंटी होगी कि जब भी वो कहीं पर होंगे कि शायद हो सकता है कि दूसरी तरफ पलटी मार जाए? नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखें, ओन चौधरी साहब का जहांगीर तरीन साहब के साथ पिछले कई सालों से एक बड़ा अफेक्टिव और अफेक्शन के ऊपर मबनी एक रिलेशनशिप है और उसमें उनकी कुर्बानियां भी हैं और ओन चौधरी साहब के ऊपर भी ज्यादतियां हुई हैं। अब देखो ना, ओन चौधरी को आप मिसेज इमरान चेयरमैन तहरीक इंसाफ, वो जनाब जिस दिन वजारत उज़्मा का हलफ उठाना था, जनाब बुशरा बेगम जनाब कहती हैं जी कि मैंने ख्वाब देखा है, अच्छा शगुन नहीं होगा अगर ओन चौधरी जनाब आपकी उसमें ना हो और जनाब उसमें होंगे तकरीब हलफ बरदारी में। तो जनाब चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने जनाब उनको मैसेज दिया जनाब कि ये सारा ख्वाब है, ये सारी जनाब प्रेडिक्शन है मिसेज की, तो आपने नहीं आना। अब देखें, पूरे पिछले 10-15 साल आपके लिए जान माल वक्त की कुर्बानी दे के ओन चौधरी की तरफ से, तो जनाब उसके बाद आप एंड टाइम पे ये कर दोगे, ये तो ज्यादती थी ना। ये तो किसी को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके खुडे लाइन लगाना था। और शायद मिसेज इमरान खान साहब को ये था कि ओन चौधरी साहब हर चीज के जनाब ऐनी शाहिद है, उनकी जनाब जितने मामलात थे उनकी शादी से लेके उनके बाकी मामलात भी, तो ये चीज ज्यादती थी। तो ओन चौधरी साहब ने भी कुर्बानियां दी हैं, पार्टी के अंदर भी दी थी। उसके बाद फिर वो जहांगीर तरीन साहब के साथ अटैच हुए और फिर उन्होंने हमें दरमें सुपने हर अच्छे बुरे वक्त में उनके साथ खड़े हुए। ठीक ठीक। हम एक चौहान साहब वक्फा लेते हैं और वक्फे को लौट कर आएंगे तो आपसे पूछेंगे कि कौन कौन आने वाले वक्त में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होने जा रहा है, और साथ में फवाद चौधरी साहब की भी बात होगी क्योंकि आप ही की पार्टी से अभी कुछ दिन पहले ये बयान आया था कि जी वो शामिल हैं भी और नहीं भी, और शायद वो शामिल चूँकि नहीं है या उस तरह से एक्टिव नहीं है, उनका रोल नहीं है, तो यही वजह है कि वो दोबारा गिरफ्तार भी हुए हैं। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आफ्टर ब्रेक की डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौहान साहब, फवाद चौधरी साहब, क्या उनकी दोबारा गिरफ्तारी इसलिए हुई है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में वो शुरू की एक तकरीब में शामिल हुए, फिर उसके बाद उस तरह से उन्होंने दिलचस्पी नहीं ली और आपकी मीटिंग्स या आपकी पार्टी का जो मामलात हैं उसमें कोई उनका रोल नहीं रहा, शायद इस वजह से क्या उनको गिरफ्तार दोबारा किया गया, सजा दी जा रही है? नहीं, देखें, केस आपके सामने है कि 50 लाख रुपए की लेन देन का इशू है, उसके ऊपर जनाब एप्लीकेशन के ऊपर एक्शन किया गया। इन चीजों से हट के मैं आपको एक चीज बताऊं, वैसे पता कलामी के लिए माजरत, लेकिन ये जो 50 लाख रुपए का लेन देन है ये अभी का नहीं है, ये तो बड़ा पुराना लेन देन है और उस वक्त के जब पीटीआई की अपनी गवर्नमेंट थी। अली भाई, जो शाख नाज़िक पे आशियाना बनेगा ना पायदार होगा, शीशे के घर में बैठ के आप पत्थर मारेंगे तो आपको पत्थर नहीं ना मारने चाहिए, या तो आप 100% जनाब, वो खलील जिब्रान ने कहा था ना, पहला पत्थर वो मारे कि जिसने कभी गुनाह ना किया हो, जिसने ऐब ना किया हो, और जनाब आप सर से लेके पांव तक ऐबी हो और फिर रियासत से आप टकराएं भी और रियासत को आप आंखें भी दिखाएं और रियासत की जड़ें भी खोखली करें। अब आपको मैं बता देता हूं जो मेरी इंफॉर्मेशन है, सर इनको रिलीफ दिया गया, इनको फैसिलिटेट किया गया, ये मुझे नहीं पता क्या था, क्यों था, किस तरह था, बाहर आके इनकी नेचर है। देखो, मैंने तो कल परसों मेरे पास फोटो आई कि फवाद चौधरी साहब और उनके मिसेस, उनकी बड़ी जनाब एक लाचारी वाली एक फोटो थी कि हथकड़ी लगी हुई है, चेहरे दोनों के उजड़े हुए हैं, ना कोई विक्ट्री का निशान। मुझे
22 तारीख को जब मैंने पार्टी छोड़ी तो इनकी मिसेज ने मेरे खिलाफ एक बड़ा घटिया ट्वीट किया। ये मैं पहली दफा रिवील कर रहा हूँ ये चीज आपके प्रोग्राम में। बड़ा घटिया ट्वीट किया, मुझे बड़ा दुख हुआ। मैं अपने असूल से मजबूर होकर मैंने उसका जवाब नहीं दिया कि वो एक खातून थी, घरेलू खातून। अब वो नहीं रही, वो पॉलिटिकली एक्टिव हैं। और फवाद चौधरी साहब भी उनको जिस तरह हर जगह पे लेके जना पॉलिटिकली एक्टिव रखते हैं, वो सारे पाकिस्तान को पता है। मैंने फिर भी कंट्रोल किया, लेकिन मुझे दुख ये था कि ये फवाद चौधरी की मर्जी के बगैर और मंशा के बगैर वो ये ट्वीट नहीं कर सकती थी। मुझे पार्टी छोड़ने की बुनियाद पे जो उन्होंने घटिया ट्वीट किया, अल्लाह की तरफ से सजा देखें, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से। तो इज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। जिस बुनियाद पे मेरे खिलाफ ट्वीट किया, अगले दिन इनके मियां ने पार्टी छोड़ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। वेरी नेक्स्ट डे इनके मियां ने छोड़ी। लेकिन मुझे वो आज तक इस चीज की है कि यार मां बहन बेटी को यार इस तरीके से नहीं आना चाहिए किसी पॉलिटिक्स के अंदर जनाब मुखालिफ को आपके हवाले से। मैंने आज तक उस मोहतरमा का, मुझे परसों जब फोटो आई मैंने उस पर ट्वीट किया, अल्लाह पाक फवाद चौधरी के लिए आसानियां पैदा करे, आमीन। साथ मैंने उसकी मिसेस की मेरे लिए काबिल एहतराम है, मेरी बहन है, और उसकी फोटो कोई विक्ट्री का निशान नहीं, मुंह लटका हुआ था दोनों का। तो कहने का मकसद ये है, एक चीज तो ये मैंने आज पहली दफा रिवील की है। दूसरी चीज ये भी जरा बता दें कि आपने कहा सारे पाकिस्तान को पता है, सारे पाकिस्तान को क्या पता है? नहीं, जिस तरह मतलब है उनकी मिसेज जनाब जब पहले दफा गिरफ्तार हुए, शौकिया गिरफ्तारी पीटीआई के अंदर जब हुई थी, और उसके बाद जो एक्टिव है, पॉलिटिकली एक्टिव है, मैंने कहा सारी पाकिस्तान जानता है, पूरा दुनिया जानती है कि वो पॉलिटिकल एक्टिव है, वो घरेलू खवातीन नहीं है, अब वो एक्टिव है, पॉलिटिकल एक्टिव खातून है। वैसे इस पर खवातीन जो है ना, वो आपके खिलाफ एक मुहिम का आगाज हो सकता है इस बात पर कि आप अगर कोई खातून वर्किंग खातून हो या पॉलिटिकली एक्टिव है, यानी कि वो काम कर रही है ना, तो आप ये कह दें कि जी वो तो घरेलू खातून ही नहीं रहती कि जो पॉलिटिकली एक्टिव हो या वैसे कोई काम करती है। आप उसको गलत साइड पे ले गए अली भाई, आप गलत साइड पे ले गए। मैंने ये कंपैरिजन किया, एक होता है हाउस होल्ड खातून, किसी पॉलिटिशियन की मिसेज, बहन, वालदा, उनको किसी और तरीके से रिस्पॉन्ड किया जाता है। एक होता है पॉलिटिकली एक्टिव खातून, ठीक है, जो एज अ पॉलिटिकल वर्कर, एज अ पॉलिटिकल लीडर जनाब फ्रंट फुट पे खेल रही होती है, उनको किसी और तरीके से किया जाता है। मैंने उस एंगल में आपके सामने ये किया। लेकिन पॉलिटिकली एक्टिव होना ये उनका हक है। नॉन इंटेंशनली आप किया आपने या इंटेंशनली किया मुझे नहीं पता, लेकिन आप उसको गलत ट्विस्ट कर, लेकिन उनका ये हक है पॉलिटिकली एक्टिव होना। नहीं हक है, लेकिन पॉलिटिकल बंदे को जवाब देना, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, और तरीकेकार होता है। क्योंकि वो पॉलिटिक्स पे आ गया, वो पॉलिटिकली एक्टिव हो गया, वो हर किसी को छेड़खानी करता है, वो बयानबाजी करता है, वो बयान देता है किसी के खिलाफ, पार्टी के खिलाफ, शख्सियत के खिलाफ, तो फिर उसको जवाब मिलना राइट होता है, उसको जवाब दिया जाए। लेकिन मैंने फिर भी नहीं दिया। एक खातून और एक अपने पुराने कोलीग की मिसेज की इज्जत और वकार का मैंने ख्याल रखा, मैंने उसको जवाब नहीं दिया। आप अच्छी तरह जानते हैं और पूरा दुनिया, पूरा बरे-सगीर जानता है कि फयाज चौहान अपनी इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए और अपनी पार्टी और अपने धड़े और अपने दीन इस्लाम और अपने पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए किस अंदाज से जना वो जवाब देता है। लेकिन मैंने नहीं दिया, मैंने परसों फिर भी उनको जनाब एक अच्छी दुआ दी। फवाद चौधरी साहब आपकी पार्टी में हैं अब भी या नहीं है? हाँ, अब आते हैं अगली चीज की तरफ। सच्ची बात यह है, आपने पहले कहा मैं सियासत छोड़ रहा हूं, ठीक है जी, और पार्टी छोड़ रहा हूं। 2 दिन बाद अच्छा आपको रिलीफ दिया गया। अब मैं थोड़ा सा आपको बैनुस्तूर 2-3 बातें करूंगा। रियासत ने दिया आपको रिलीफ, जिसने भी दिया आपको रिलीफ मिला, जिन टर्म्स एंड कंडीशन पे आप रिलीफ लेकर आए, आपने 2 दिन बाद ही जाके दोबारा पीटीआई का वोट बैंक और सिंपैथीज हासिल करने के लिए आप अडयाला जेल के बाहर पहुंचे। वहां पे आपने जो डबल गेम करने की कोशिश की, उसमें भी आपको चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तरफ से भी और तहरीक इंसाफ की तरफ से भी आपको छितर पड़े, और इधर से भी आप जनाब अपनी पोजीशन खराब की। फिर उसके बाद जनाब आप आ गए, अब आप इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के डिनर पे आए शाम को। आपने उधर भी चालाकी की, आपने बाहर डिनर में आने के बजाय अंदर तरीन साहब को मिलकर आप निकल गए। अगले दिन आप अपनी मर्जी और मंशा से प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हमारी जनाब आईपीपी के क़याम की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, आप उसमें आए, चेहरे छुपाते रहे, लेकिन आए अपनी शौक से आए, अपनी विल से आए, अपनी विश से आए, अपनी तमन्ना से आए, अपनी मर्जी से आए। आने के बाद आपने अगले
15-20 دن یہ جیسچر شو کیا کہ یار میں نے تو پارٹی جوائن ہی نہیں کی. پھر آپ نے جیلم میں جا کے کمپین کرنے کی کوشش کی کہ میں ابھی تک پی ٹی آئی میں ہوں, وہاں پھر اچھی خاصی ان کی چترول ہوئی. پھر آپ نے کیا کیا, آپ مسلسل اسلام آباد کے اندر ڈبل گیم کرتے رہے. اصل جو نیگیٹو رول پلے کیا ہے, جو میں اب آپ کے پروگرام میں ریویل کر دوں, اسلام آباد کے اندر کچھ سفیر ہیں کچھ ملکوں کے, یورپین کنٹریز کے, ان کا اور مسز عمران خان جو سابقہ ہے جمائمہ خان, ان کے دادکوں کا وہ نیٹ ورک کے جو اس وقت اسرائیل کے اندر بھی ایکٹیو ہے, فلسطین کے حوالے سے بھی جتنے معاملات ہیں اسرائیل کی سرپرستی کے حوالے سے, ان کا ایک نیٹ ورک ہے. فواد چوئی صاحب اس پورے اسلام آباد کے نیٹ ورک میں جا کر ریاست پاکستان کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف کے حق میں لابنگ کرتے رہے. اب آپ تسلی سے سن لیجیے, تسلی سے سنیے گا. ابھی انہوں نے ان سفیروں سے ملاقات کر کے کہا کہ پاکستان کی ریاست ناکام ریاست ہے, پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی جناب خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, پاکستان کے اندر دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, پاکستان میں جناب چیئرمین تحریک انصاف کے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے, وہ ظلم ہو رہا ہے. آپ اب ان سفیروں کو کہا کہ آپ اپنے ملک کی ایڈمنسٹریشن کو اور اسٹیبلشمنٹ کو کہیں کہ وہ پاکستان کے اوپر فلاں پابندیاں لگا کر فائنینشیل اور اکنامیکل ان کو باؤنڈ کریں کہ وہ چیئرمین تحریک انصاف اور جناب فلاں ان کو ریلیف دیں. ٹھیک ہے سر, خدا کا واسطہ. اور وہی جن لوگوں سے انہوں نے باتیں کی, انہوں نے ہی پھر پاکستان کے ارباب بست و کشاد کو جا کر بتائیں کہ یار یہ بندہ تو یہ چیزیں حرکتیں کر رہا ہے, یہ لابنگ کر رہا ہے. تو آپ بتائیں, آپ ریاست سے ریلیف بھی لیں اپنی ہر جرم اور گناہ کے باوجود, چیئرمین تحریک انصاف یہاں تک اگر پہنچے ہیں تو اس میں وائٹل رول فواد چودھری کا ہے. اور اس فواد چودھری نے جو رول پلے کیا ہے اس میں بیرون ملک ایک پورے ممالک ہیں عالمی پاور سے لے کے, جن کے سفیر ان کے گھروں میں جا کے ملاقاتیں کرتے رہے ہیں, اور پھر انہی کی مسز اور وہ اپنی گھر میں ان کی فوٹوز بنا کے خود وائرل کرتے رہے ہیں الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا پہ. تو جناب یہ یعنی کہ معاملہ 50 لاکھ کا نہیں ہے, اصل معاملہ یہ ہے جس کا ابھی آپ نے بتایا ہے. سر جی پوری ریاست نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کی وجہ سے, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کے اندر بھی یہ انوالو تھے. ڈبل گیم نہیں, یہ تو ٹرپل اور فورتھ گیم اور پتہ نہیں کتنی جگہ پہ گھوٹیاں. اس کا مطلب ہے کہ اب اگر یہ رہا ہوتے ہیں اور یہاں ہونے کے بعد استحکام پاکستان پارٹی سے رجوع کرتے ہیں کہ جی میں اب ایکٹیولی حصہ بننا چاہ رہا ہوں پارٹی کا, تو ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا؟ سر ان کو ویلکم کریں گے. نہیں, لیکن ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریاست مخالف سینے سے لگائیں گے, گیم چلا رہے تھے, اور جو ریاست مخالف گیم چلا رہا ہو اس کو آپ استحکام پاکستان پارٹی کا نام ہی ہے استحکام پاکستان پارٹی, اس میں شامل کر لیں گے. سر توبہ کرنے پہ تو اللہ پاک گلے سے لگا لیتا ہے, ہم تو اللہ کی مخلوق ہے. اور جس نے ساری دنیا کو بنایا, جس نے کرند پرند چرند جنات انسان پہاڑ زمین پوری جناب دنیا کو بنایا, وہ جناب معاف کر دیتا ہے. تو یہ صرف فواد چودھری صاحب کی حد تک ہے یا یہ چیئرمین پی ٹی آئی پہ بھی لاگو ہوگا؟ ہم اگر وہ توبہ تائب ہو کر پورے خشوع و خضوع کے ساتھ ہر قسم کی منافقت چھوڑ کے مختلف قسم کی گوٹیاں کھیلنے کے بجائے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے استحکام پاکستان جوائن کریں گے, ہم سینے سے لگائیں گے, پلکوں پہ سجائیں گے, کندھے پہ بٹھائیں گے, سر پہ گھمائیں گے اور کرائیں گے. ٹھیک ہے. ویسے میں تو خیر سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ابھی جو آپ نے گفتگو پچھلے 30-40 سیکنڈ میں کی ہے, یہ عموماً لوگ سننے کے بعد کہتے ہیں کہ جی دیکھیں نا مذہب کو بھی لے آئے اس معاملے میں, اسلامک ٹچ دینا بہت ضروری ہو جاتا ہے سیاستدانوں کے لیے. یار پھر آپ نیگیٹو لے گے علی بھائی. نہیں, میں تو آپ کو موقع دے رہا ہوں کہ آپ اس پر ذرا وضاحت کر دیجیے. آپ جتنا مرضی نیگیٹو کوشچن پوچھ رہے ہیں جواب. اور بھائی اللہ کی مخلوق ہے تو ایگزامپل تو ہم نے انہی لوگوں کی دینی ہے نا. بالکل ٹھیک ہے. اللہ اس کے رسول کی دینی ہے نا, اپنے دین کے مذہب کی تعلیمات کی دینی ہے نا. میں نے آپ کو کوئی چانکیا کی تو نہیں دینی, میں نے بدھ مت کی تو نہیں دینی, میں نے آپ کو کوئی جناب, میں نے بینگ اے مسلم جہاں پہ میرا سب سے اعلیٰ اور عرفہ ایمان ہے اللہ کی ذات پہ, پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ, میں بینگ اے مسلم اگر کوئی ایگزامپل دوں گا تو انہی ہستیوں کے میں سے دوں گا نا. تو میں نے وہ دی ہے. بالکل ٹھیک ہے, آئی ایگری ود یو. اور والی کہانی کوئی نہیں ہے. آئی ایگری ود یو. فیاض چوہان منافق نہیں ہے. فیاض چوہان کھلے عام کہتا ہے ٹکے آنے کا میرا کوئی کرتوت نہیں ہے عمل, لیکن نظریاتی طور پہ اللہ پاک نے نبی پاک کے صدقے وہ ایمان دیا ہے جس پہ فخر ہے, جس پہ فخر ہے.
وہ ایمان یہ ہے کہ اللہ پاک کی ذات اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، ان کی ناموس رسالت، ان کی ختم نبوت. فیاض الحسن چوہان سیاسی طور پہ ناکام اور نامراض بھی ہو جائے، وہ ان چیزوں کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کا سیاست بھاڑ میں گئی، معاشرت بھاڑ میں گیا، پیسہ اس کے لیے نہیں. یہ میرے باپ کی تربیت ہے، میرے والد محترم کی تربیت ہے، یہ میری فطرت ہے. ناموس رسالت، ختم نبوت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور اپنے دین اسلام کی سیاسی سربلندی. باقی ذات کے حوالے سے ٹکے آنے کا کوئی وصف نہیں ہے، نہ کوئی عبادات میں، نہ کوئی اخلاقیات کا دعویٰ. بالکل ٹھیک ہے چوہان صاحب. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی طرح سے جیسا کہ ابھی نہ کوئی سوشل میڈیا کے ذریعے سے، اپنے ایکٹیوسٹ کے ذریعے سے نعوذ باللہ معاذ اللہ اپنا کوئی جھوٹا چہرہ دکھائیں گے لوگوں کو، پتہ ٹکے آنے کا نہیں ہوگا. شو کریں گے کہ ہم نعوذ باللہ معاذ اللہ میں کوئی اللہ کا ولی ہوں، کوئی غوث ہوں، کوئی کتب ہوں، کوئی کلندر ہوں، کوئی بڑا دیندار، بڑا فلاں. ناٹ ایٹ آل، کچھ بھی نہیں ہوں. آپ پاکستان 25 کروڑ پاکستانیوں میں سب سے گناہگار، لیکن ان ایشوز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں جو میں نے آپ کو بتا دیا. بالکل ٹھیک ہے جی. ایک وقفہ لیتے ہیں چوہان صاحب، ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے تو یہیں سے بات کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آفٹر بریک ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. چوہان صاحب، وقفے پہ جاتے ہوئے جو بات ہو رہی تھی اسی کی کنٹینیوٹی میں اب تک جو مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں جیسا کہ ٹی ایل پی ہے، جماعت اسلامی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہے، ان کی طرف سے فلسطینیوں کے لیے ان کے حق میں مظاہرے کیے گئے، احتجاجی مظاہرے، اور اسرائیل کے خلاف کیے گئے. آپ کی پولیٹیکل پارٹی بھی کیا ایسا کوئی ارادہ رکھتی ہے کہ کوئی ریلی نکالے فلسطینیوں کے لیے، ان کے حق کے لیے اور ان کے لیے آواز اٹھائے؟ علی بھائی، جس دن پہلا دن تھا نا حماس کی اور اسرائیل کی جنگ کا، اس سے اگلے دن میں نے بینگ ترجمان استحکام پاکستان پارٹی، پہلی کسی پولیٹیکل پارٹی کے پہلے ترجمان نے پریس کانفرنس پوری کی تھی اور اس میں ہم نے بھرپور طریقے سے کنڈیم کیا تھا. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ہم سارے مجرم ہیں. بینگ امت مسلمہ، یہ آج ثابت ہو گیا کہ ہم سارے کے سارے یہودی طاقتوں کے ہاتھ میں اور یورپین طاقتوں کے ہاتھ میں، امریکہ برطانیہ کے ہاتھ میں، ہم سارے کے سارے غلام ہیں. سارے کے ساتھ دیکھا نا ڈونلڈ ٹرمپ کا کل کے آپ نے تقریر سن لی جی. یہاں پر امت مسلمہ کے لیڈر کے طور پہ سوشل میڈیا ٹیم، وہ سوشل میڈیا ٹیم جو امریکہ میں امریکی نیشنلٹی ہولڈر ہے ساری تحریک انصاف کی، سارے کے سارے، اور سارے کے سارے جناب 1973 کے آئین کے جناب منکر ہیں، وہ سارے کے سارے ان کو کتنا بڑا عالمی سطح کا امت مسلمہ کا ہیرو کے طور پہ جناب پیش کرتے ہیں سوشل میڈیا. لیکن عملی کیا ہے؟ جس کا دل جیت کر آئے. انہوں نے کہا میں نے دل جیت لیا ڈونلڈ ٹرمپ کا. ڈونلڈ ٹرمپ کا اگر دل جیتا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ جنا کوئی اپنی معشوق اور اپنے محبوب کے حوالے سے غلط بات تو نہیں کرتا نا. تو اس نے اپنی معشوق اور اپنے محبوب کے حوالے سے کیا کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے؟ جی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی تقریر میں بات کی، اس کا اگر سالیٹیوڈ کا مطلب نکال لیا جائے تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے جو ان سے کہا کہ جی میرے لیے یہ ایک ایونٹ ایسا تھا کہ جس کے بعد پھر ایک ہفتہ وہ سالیٹیوڈ میں رہے، علیحدگی میں رہے. یعنی کہ اگر بہت ہی کوئی جشن منانے کا موقع ہوتا تو وہ سالیٹیوڈ میں تو نہ جاتے. نہیں، میں آپ کو بگیسٹ مومنٹ، لفظ ہے بگیسٹ مومنٹ، بگیسٹ مومنٹ کا میں نے کل ساری انگلش کی ڈکشنری کے اندر کہا بہترین بڑے لمحات. اس کے جتنے آپ اس کے جناب سنانیمس نکالیں گے نا. سالیٹیوڈ بھی تو کہا نا، سالیٹیوڈ. سنے تو صحیح، پوری میری بات سن لیں. بگیسٹ مومنٹس، بہترین لمحات، اعلیٰ لمحات، وہ لمحات جس سے میں نے بہت کچھ سیکھا، اس کو جناب ڈونلڈ ٹرمپ کو جناب اس کی آشیرواد لینے کے لیے، اس کی سرپرستی لینے کے لیے، اس کو خوش کرنے کے لیے، آپ قاسم سلیمانی کے جس کے اوپر پوری امت مسلمہ نے تھو کیا کہ یار یہ بہت بڑا ظلم کیا امریکہ نے، ادھر آپ امریکن پریزیڈنٹ کو جناب آپ شو کر رہے ہیں کہ یار یہ بہت زبردست بڑے بگیسٹ مومنٹس میرے لیے. اور جناب ساری چیزیں اسی طرح ہی ہیں. سوشل میڈیا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ ہیرو بن جائیں، سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ کسی کو زیرو بنا دیں. یہ وہ دجالی ماحول ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانیاں بتائی تھی نا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سوشل میڈیا کے ٹولز کے ذریعے سے جس کو آپ ہیرو بنا دیں، جس کو آپ زیرو بنا دیں، یہ ساری کہانی سوشل میڈیا کی ہے. ادروائز بندہ پریکٹیکلی کیا کچھ ہے، آپ قریب جا کے
5 मिनट से लेके 5 घंटे और 5 दिन वक्त गुजारें, उसके नॉलेज का, उसकी एजुकेशन का, उसकी तालीम का, उसके एप्टीट्यूड का, सब कुछ पता चल जाता है, सब कुछ। ठीक है, अभी वक्फे पे जाने से पहले जरा ये भी बताइएगा चौहान साहब कि आने वाले दिनों में कोई बड़ा नाम जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होने जा रहा है? सर, पीटीआई का तकरीबन तमाम का तमाम एमएनए एमपीए पंजाब का इंशाल्लाह पूरे के पूरे तमाम तकरीबन सारे आएंगे इंशाल्लाह। मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी? यार नहीं, ओ यार, ये तो रंगे हाथों पकड़े गए लोग हैं। अच्छा, ये जो हीरोगिरी कर रहे हैं इस वक्त सोशल मीडिया के अंदर उनकी टीमें, और सारे ये रंगे हाथों पकड़े लोग हैं। ये तो वो लोग हैं कि जिन्होंने पूरे का पूरा जनाब प्रैक्टिकल फिल्माइज किया, जनाब एंटी रियासत पूरे का पूरा। ये जो आलमी गेम थी उसको चेयरमैन तहरीक इंसाफ के इशारों पे ड्रम मास्टर वो थे और सारे आगे नाचने वाले थे। अच्छा, फारूक हबीब साहब एक्टिव हैं या गायब हैं वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद? कौन? फारूक हबीब साहब? मुझे नहीं पता सर। नहीं, आपकी पार्टी में उन्होंने बाकायदा, फवाद चौधरी साहब ने तो इस तरह से टिका के कोई 45 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की। आप पार्टी के तर्जुमान हैं तो आपको तो मालूम होगा कि अगर वो एक्टिव हैं तो। मुझे नहीं नॉलेज। मैं अभी लाहौर भी 2-2.5 महीने हो गए, अभी लाहौर भी नहीं आया। मैं अभी पिंडी में बहुत बिजी हूँ अपने हल्के के, सारा मैं हल्के की सियासत करने वाला आदमी हूँ। हल्के से बाहर मैं ज्यादा नहीं देखता, ना मुझे तंजीमी हवाले से किसी पार्टी में भी मैं हूँ। 17 साल पीटीआई में गुजारे, मेरी कोई तंजीमी सियासत से लेना देना नहीं। तो फारूक हबीब को भी रिलीफ उनसे ही मिला जिनसे रिलीफ फवाद चौधरी साहब को मिला था? यार देखें, तौबा तायब अगर कोई कर रहा है और तौबा तायब करके कोई कफारा अदा कर रहा है, 9 मई एक बहुत बड़ा सानहा था। 9 मई को पाकिस्तान की रियासत की चोलें हिलाई गईं। 9 मई को पाकिस्तान के वो फौज कि जिसके हवाले से आलमी सतह पे मुल्क दुश्मन ताकतों का ये एजेंडा है कि पाकिस्तान उस वक्त तक तबाह नहीं हो सकता जब तक पाकिस्तान की फौज के खिलाफ पाक आवाम की नफरत अरूज पे नहीं आती। और अल्लाह पाक बचाए, इस 1.5 साल की इस तहरीक के अंदर, तहरीक फसाद फिल अर्द के जरिए से उस एजेंडे को हासिल करने के लिए बहुत कुछ उन्होंने गेन किया। तो उस फौज के खिलाफ, अदालतों के खिलाफ, पूरी रियासती सिस्टम के खिलाफ, ठीक है, यानी कि आईपीपी में सारे तौबा वाले हैं। अगर कोई उससे तौबा तायब होता है तो अच्छी चीज है। आईपीपी में सारे तौबा वाले हैं, और अगर किसी ने अपने गुनाहों का कफारा अदा करना है तो वो आईपीपी में जाने से वो कफारा अदा हो जाएगा। नहीं, मैं ये नहीं कहता वो जाए, नून लीग में जाए, वो आजाद रहे। कितने आईपीपी में आए उसके बाद कभी सुना है? नहीं, अभी तो बात पीटीआई वालों की है ना कि सबसे ज्यादा गुनाहगार वही हैं, रियासत मुखालिफ वही हैं, इंतशार पसंद वही हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है। अली भाई, आप भी अरसा गुजार दिया आपने एंकरिंग करते हुए। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर किस किस हुकूमत के वजीर, किस किस पार्टी के वजीर आजम नहीं उतरा? नवाज शरीफ 3 दफा उतरे हैं, बेनजीर भुट्टो साहिबा 2 दफा उतरी हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उतरे हैं, ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब उतरे हैं। आप बताएं, उन्होंने क्या पाकिस्तान की रियासत को दांव पे लगा दिया? उन्होंने जाके सिविल और मिलिट्री के तंसीबात के ऊपर जनाब अटैक कर दिए। उन्होंने शहीदों की इज्जतों को तार किया चौकों में खड़े होकर। उन्होंने पाक फौज के अफसरान और जवानों को जीलो खार किया। उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने बड़ा किया, लेकिन ये नहीं किया जो हर रोज कुर्बानी। एक मिनट अली भाई, एक मिनट। पाक फौज का जवान और अफसर जो हर रोज 2 से लेकर 14 शहीद हो रहे हैं, उनकी इज्जतों का जनाजा उन्होंने निकाला। हर रोज शहीद जो होता है उसके ऊपर आप ट्वीट के नीचे, और इंडियन रॉ के जितने एक्स अकाउंट्स हैं, उन एक्स अकाउंट के साथ पीटीआई की सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो बाहर बैठे हैं, असल वो उल्लू के पट्टे हैं, वो बाहर बैठ के इंडियन रॉ के साथ मिलके पाक फौज और पाकिस्तान के रियासत के खिलाफ हर रोज लान तान करें। ये कौन सी जज्बा हुकूमत वतनी है? ये कौन सी 21वीं सदी का जना रूल ऑफ लॉ है? ठीक है, दुनिया के किसी मुल्क के अंदर भी कोई इस तरह करके दिखाए ना, उसकी चमड़ी उधेड़ के जना हाथ में रख दे हर मुल्क, चाहे वो यूरोप का हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो इंग्लैंड हो, चाहे वो जनाब अरब रियासतें हो। ये पाकिस्तान एक शुतर महार मुल्क बन चुका है जहां पे जो उठता है। अभी आप देखें जनाब मियांवाली एयरबेस के हवाले से क्या हुआ अली भाई? इतना इंडियन रॉ ने जहर नहीं उगला जितना जनाब आपके पीटीआई के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने जनाब जो बाहर बैठे। बिल्कुल ठीक है चौहान साहब, मुझे एक ब्रेक के लिए बड़ी देर से कहा जा रहा है, उसके बाद फिर आखिरी सेगमेंट है, उसमें मैं आपसे 2-3 सवाल इकट्ठे पूछूंगा ताकि आप उनको एक गो में रिस्पॉन्ड कर सकें। जी मिलते हैं ब्रेक के बाद। के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। फयाजुल हसन चौहान साहब, आखिरी सेगमेंट है, हमारे पास 2 मिनट है, मैं आपसे एक ही मरतबा में सवाल पूछ लेता हूँ। एक तो ये कि आपका जो वोट बैंक है वो कितना तगड़ा है कि आपको लगता है कि आपको कामयाबी मिल सकेगी या अभी वोट बैंक पे काम होना है?
دوسرا یہ کہ آپ کی پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کو بھی چاہیے یا مل رہی ہے لیول پلینگ فیلڈ؟ جیسے کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے. علی بھائی ایک بات یاد رکھیے گا کہ ووٹ بینک شہروں کے اندر اور دیہاتوں کے اندر کینڈیڈیٹس کا اور الیکٹیبلز کا ڈفرنٹ ہوتا ہے. میں آپ کے سامنے تھوڑی سی پولیٹیکل سائنس رکھ دوں پاکستان کی. شہروں کے اندر صرف 100 میں سے 5 سے 15 ووٹ ہوتے ہیں جو کینڈیڈیٹ کے ہوتے ہیں. لیکن جو پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے وہ بھی کوئی ماں کے پیٹ میں سے جناب اپنی پاپولیرٹی اور اپنا ووٹ بینک لے کے نہیں آتی, نہ ہی اس پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ اور سارے کے سارے GHQ کے گملوں میں لگے, وہاں سے پروان چڑھے, وہاں سے ہی پانی ان کو اور وہیں سے کھاد ملتی ہے, اور پھر رلتے وہ پھر پاپولر لیڈر جس طرح بنتے ہیں, کوئی جنرل ظہیر الاسلام, کوئی جنرل شجاع پاشا, کوئی جنرل فیض اور کوئی جنرل ایوب اور کوئی جنرل ضیاء. تو کہنے کا مقصد یہ ہے سیاست کے اندر صرف الیکشن کے اندر کامیابی ہی جناب معیار نہیں ہوتا. سیاست ہوتی ہے ملک اور قوم کی اور عوام کی خدمت کے لیے. میرے لیے پہلا کرائٹیریا ملک اور قوم ہے. میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ ہمیں 1.5 سال جس انداز سے استعمال کیا گیا دنیا میں اسرائیلی لابی نے, اور ایک مخصوص لابی ہے جو پاکستان کو تباہ کرنا چاہتی ہے, اس کے ذریعے سے جو چیئرمین تحریک انصاف نے ہمیں استعمال کیا, ہم نے اس کا کفارہ ادا کرتے ہوئے ریاست پاکستان کے لیے اپنی جنگ لڑنی ہے. الیکشن جیتنا ہارنا کوئی کرائٹیریا نہیں ہوتا سیاستدان کے لیے. اور باقی جہاں تک حلقے کی سطح ہے نا, میں واحد کینڈیڈیٹ ہوں جو فرنٹ فٹ کے اوپر IPP کا, میں سوشل میڈیا کے اندر 5 مہینے سے جنگ لڑ رہا ہوں, اور میں اپنے حلقے سے فرنٹ فٹ کے اوپر ساری پالیٹکس کر رہا ہوں. باقی جیت ہار اللہ کے ہاتھ میں ہے. لیول پلینگ فیلڈ کا کوئی شکوہ تو نہیں ہے. 2 چیزیں میں آپ کو بتا دوں. فیاض چوہان اپنے حلقے کے اندر بھی اور پاکستان کی سیاست میں, میری پاکستانی کی حیثیت سے ریڈ لائن پاکستان, مسلمان کی حیثیت سے ناموس رسالت اور ختم نبوت, بس ناٹ ایٹ آل. نہ دائیں نہ بائیں, نہ آگے نہ پیچھے, نہ اوپر نہ نیچے, بس ادھر تک فیاض چوہان کی سیاست بینگ اے پاکستانی اور بینگ اے مسلم. جدھر ایسی چیز آئے گی ہر چیز داؤ پہ لگا کے پاکستان کے لیے ناموس لیول پلینگ فیلڈ کا کوئی شکایت. لیول پلینگ فیلڈ اب کا جو رونا, آپ بتاؤ 2018 کے اندر کون سی لیول پلینگ فیلڈ تھی نواز شریف صاحب کے لیے, مریم نواز صاحبہ کے لیے؟ آپ بتاؤ نا. اس وقت سنجی اوجن گلیا میں مرزا یار نچے چیئرمین تحریک انصاف کے لیے اور جناب پوری پارٹی کے لیے. آپ بتائیں نا KPK کے اندر 2013 اور 2018 کے الیکشن میں آپ بتائیں پیپلز پارٹی کے لیے اور ANP کے لیے کون سی لیول پلینگ فیلڈ تھی؟ ہاں, اپنے اوپر آئے تو جناب آپ کو لیول پلینگ فیلڈ یاد آ جائے. اور جو اپنے موج میلے کرتے رہے ہیں, کہتے ہیں نا میرا بڑا مشہور مقولہ ہے, آپ کرے تو راس ڈیلا, کوئی اور کرے تو کریکٹر ڈیلا. سر جی آپ مطمئن ہونے چاہیے. نون لیگ کی آپ نے ابھی سے جو ہے وہ ترجمانی شروع کر دی ہے, ان کو چھوڑ دیں. ترجمانی نہیں, ریالٹیز ہے علی بھائی. اب وہ تعصب کی سیاست نہیں ہے. چلیں ایک بات جاتے جاتے میری بھی ذرا گزارش سن لیں. آپ نے جہاں تک اپنی بات کی ہے نا ایز اے پولیٹیکل ورکر, اور اپنی جو آپ کی کانسٹیٹیوئنسی میں پوزیشن ہے, وہ تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ اپنے حلقے میں جیت جائیں گے. لیکن یہ بھی گراؤنڈ ریالٹی ہے کہ علیم خان صاحب ہوں یا جہانگیر خان ترین صاحب, یہ دونوں ہی اپنی سیٹس نکال لیں, بڑی بات ہے. یار یہ چیزیں لگی رہتی ہیں, آپ چھوڑیں اس کو. ملک سب سے پہلے ہے, ابھی آپ وقت گزرنے دیں. ملک سب سے پہلے ہے, ملک کی جدوجہد کر رہے ہیں. الیکشن ہار کے بھی جو ہے لوگ جیت جاتے ہیں, آپ چھوڑیں اس کو. چلیں, اور جو جیت کے بھی لوگ ہار جاتے ہیں. چلیں, بہت بہت شکریہ چوہان صاحب. 15 سال جیتا نا پیپلز پارٹی نے. جی, پیپلز پارٹی نے صرف 15 سال جیتا. کیا عزت کمائی ہے بتائیں نا, کیا عزت کمائی؟ دوبارہ پھر جیت جائیں گے. نواب شاہ میں جناب ابھی کتے کاٹنے کی جناب ٹیکے نہیں ہے. پھر بھی سندھ میں جیت جائیں گے. سالوں میں کتے کاٹنے کے ٹیکے نہیں ہے. پھر بھی سندھ میں جیت جائیں گے. ہاں تو پھر ایک رکھ بھی آ رہے ہیں. چلیں, بہت بہت شکریہ. آپ کی بار ہی جیتیں گے. ٹھیک ہے, آپ کی بار اردو اسپیکنگ آنا پڑے گا. چلیں, چوہان صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جوائن کیا. ناظرین, آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے فیاض الحسن چوہان صاحب. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.